बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। शोलों का कफन एपिसोड 30। वो रात चित्तौड़ के लिए बड़ी दहशतनाक और लर्जा खेज थी। किले पर किसी मातम कदे का गुमान होता था। बूढ़े राजपूत कांपती आवाजों में गुजरे हुए जमाने का मरसिया पढ़ रहे थे। शादीशुदा औरतें हैरत व सकूत और रंजो अलम का मुजस्मा बनकर रह गई थी। उनके सीनों में जिंदा रहने की तड़प मौजूद थी, मगर हिंदू समाज की रस्में उन्हें भड़कती हुई आग में चुपचाप जल जाने के लिए मजबूर कर रही थी। नौखेज दोशीज़ाएं जिन पर अभी अहद शबाब के असरार और रमूज भी नहीं खुल सके थे, अपने माँ बाप और भाइयों की तरफ सहमी हुई नजरों से देख रही थी। उनकी खौफजदा आंखों में बस एक ही सवाल लरज रहा था, हमें किस जुर्म में जिंदा जलाया जा रहा है। राजपूत चोरमा जो सदियों से औरतों को कच्ची मिट्टी का खिलौना समझते आए थे, अपनी शमशीरें बेनायाम किए हुए पुरजोश तकरीरें कर रहे थे। हमारे बाद तुम्हारा जीवन इस धरती का एक बोझ बन जाएगा। दहली से आने वाले मलीच भूखे दरिंदों की तरह तुम्हारे अछूते जिस्मों पर टूट पड़ेंगे और तुम लानत और रुसवाई का कभी ना मिटने वाले निशान बनकर रह जाओगी। इससे पहले कि दुश्मन के खूनी हाथ तुम्हारे दामने आबरू को तार तार कर डालें, तुम हमारी आंखों के सामने मुकद्दस आग के हिसार में दाखिल हो जाओ। इस तरह तुम्हें तमाम दुखों से मुक्ति भी मिल जाएगी और तुम्हारी बेचैन रूहों को लाजवाल सुकून भी हासिल हो जाएगा। अभी तो हमारे बाप और भाई जिंदा हैं। बहुत सी राजपूत दोशीज़ाओं ने बुलंद आवाज में एहतजाज किया। उनके जीते जी हम कैसे मर जाएं? तुम्हें हमारी जिंदगी में मौत को कबूल करना होगा, राजपूत मर्दों ने चीखते हुए कहा। अब हम इसी हालत में जंग कर सकते हैं जब हमें यकीन हो जाए कि हमारी इज्जत और नामूस को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो गया है, और ये तहफ़्फ़ुज़ उसी वक्त हासिल हो सकता है जब हमारी नज़रों के सामने तुम्हारे जिस्मों की राख हवा में बिखर जाए। सुल्तान ने यकीन दिलाया है कि चित्तौड़ के बूढ़ों, बच्चों और औरतों को उनकी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने का हक हासिल होगा। एक खूबसूरत दोशीज़ा ने जवाब देते हुए कहा। यह लड़की हुक्मरान खानदान से ताल्लुक़ रखती थी, बहुत ज्यादा तालीम याफ्ता थी और उसने अपने कानों से अलाउद्दीन का आखिरी फरमान सुना था। वो फरमान जिसे मलिक नुसरत खान ने सरे दरबार पढ़कर सुनाया था और जिसमें सुल्तान ने राजा रतन सिंह को हुक्म दिया था कि शिकस्त के बाद राजपूत अपनी वहशियाना रस्मों को दोहराने की कोशिश नहीं करेंगे। राजपूत दोशीज़ा ने अलाउद्दीन के उसी फरमान की तरफ इशारा किया था। अपनी कौम की लड़की का यह बेबाकाना जवाब सुनकर राजपूत सिपाही मुश्ताइल हो गए। सुल्तान झूठा है, वो तुम्हें आफियत व अमान देने के बहाने एक खौफनाक खेल खेल रहा है। तुम अभी मासूम हो और तुम्हें तारीख के मिजाज का अंदाजा नहीं कि जब कोई कौम शिकस्त से दो चार हो जाती है तो सबसे पहले उसकी औरतें हमलावरों के तशद्दुद का निशाना बनती हैं। हमें खबर है कि मुसलमान झूठ नहीं बोलते। राजपूत दोशीज़ा बड़ी जुर्रत के साथ जवाब दे रही थी। मोहम्मद बिन कासिम आया, मगर उसने किसी हिंदू औरत को छुआ तक नहीं। फिर शहाबुद्दीन गौरी एक फातेह की हैसियत से नमूदार हुआ और उसके सिपाहियों ने भी किसी राजपूत लड़की के सर से आंचल नहीं खींचा। अब अलाउद्दीन चीख चीख कर अहले चित्तौड़ को यकीन दिला रहा है कि तमाम कमजोर व नातवा मर्द, बच्चे और औरतें उसकी शमशीर के साए में हैं। सारे मकामी बाशिंदे इस रात से भी बाखबर हैं कि सुल्तान के जिन सिपाहियों ने अछूत दोशीज़ाओं पर दस्त दराजी की थी, वो हमारी ही सरजमीन पर मौत की नींद सुला दिए गए। बेशक हम किले की चार दीवारी में कैद हैं, मगर हमारी समातें मल्लाहों और अछूतों की बस्तियों में रहने वालों के वो गीत सुन रही हैं जिनमें सुल्तान की अजमत के तराने दिन रात गाए जाते हैं। राजपूत दोशीज़ा मौत के खौफ से बेनयाज हो चुकी थी और उसने अपने जज्बों को इस दलेरी के साथ जाहिर किया था कि चित्तौड़ के निगहबान सन्नाटे में आ गए थे। चंद लम्हों तक किले के तवीलो आरीज मैदान पर मौत का सा सकूत तारी रहा। फिर एक राजपूत सरदार ने उस बेबाक लड़की को मुखातिब करते हुए कहा, तुझ पर देवताओं की लानत हो कि तूने राजपूतों की आन मट्टी में मिला दी। क्या तुझे खबर नहीं कि वो राक्षस सुल्तान तेरी राजमाता को दरबार में नचाना चाहता है? ईश्वर राजमाता के तकद्दुस की हिफाजत करे। राजपूत दोशीज़ा अचानक उदास नजर आने लगी थी। इस धरती पर वो रात कभी ना उतरे जिसके अंधेरे हमारी राजमाता के रोशन चेहरे को जिल्लत की स्याही से भर दें। तो फिर खामोशी से इस आग में जल जाओ जो कुछ देर बाद दहकाई जाएगी। राजपूत सरदार ने तल्ख लहजे में कहा। खामोशी से नहीं, खुशी से कहो सरदार। राजपूत दोशीज़ा एक बार फिर सरकश नजर आने लगी थी। दोनों बातों का एक ही मफहूम है, राजपूत सरदार ने झुंझलाकर कहा। हरगिज नहीं। राजपूत दोशीज़ा की आवाज यकायक बुलंद हो गई थी। खामोशी जबर का नाम है और खुशी आजादी का।
ان मासूम लड़कियों के चेहरे तो देखें, क्या कहीं खुशी का कोई अक्स नजर आता है? ये सब की सब जिंदा रहना चाहती हैं, मगर इन्हें हमारे समाज की जालिम रस्में जला डालना चाहती हैं। राजपूत सरदार मजीद कुछ कहना चाहता था कि राजा रतन सिंह के हुक्म पर उस शोरीदा सर लड़की को कत्ल कर दिया गया जो अपनी जवान आरजुओं के साए में जिंदा रहना चाहती थी। हर वो जिस्म इसी तरह साकित कर दिया जाएगा जिसके अंदर देवताओं के कवानीन से बगावत की लहरें उठेंगी। हम अपनी आबरू को लानत ज़दा जिंदगी की थालियों में सजाकर दुश्मन की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। इस जाबिराना हुक्म ने राजपूत दोशीज़ाओं के तांबे जैसे जिस्मों से खून का आखिरी कतरा भी निचोड़ लिया था। कुछ देर बाद हजारों औरतें, जिनमें नौखेज दोशीज़ाएं भी शामिल थी, एक बड़े जलूस की शक्ल में माता के मंदिर की तरफ जाने लगी। इस दौरान जनाना महल के हर कमरे में लकड़ियों के अंबार जमा किए जाते रहे। रात का काफिला दबे पांव गुजरता हुआ सुबह की मंजिल के करीब तर होता जा रहा था। निस्फ शब के बाद औरतों की पूजा मुकम्मल हुई। फिर उन मजलूमों के कारवां को वादी हलाकत की तरफ ले जाया गया। तमाम कमरों में आग लगा दी गई थी। मंदिर के पुजारी जनाना महल के बड़े दरवाजे पर पीतल के बर्तन लिए खड़े थे। उन बर्तनों में गोमुख का पानी भरा हुआ था। यह वो पानी था जिसे गाय का मुंह धुलाने के बाद बर्तनों में महफूज कर लिया जाता था। इस पानी को आबे मुकद्दस का दर्जा हासिल था और खास खास त्योहारों के मौके पर इसके चंद कतरे छिड़कना बाइस से बरकत समझा जाता था। औरतों के सत्ती होने की रस्म को 2 मरहलों में तकसीम कर दिया गया था। पहले मरहले में आम राजपूत सिपाहियों की बीवियां और बेटियां शामिल थी जिन्हें जनाना महल के कमरों में जलकर खाक होना था। दूसरे मरहले में रानी पद्मनी और तमाम राजपूत सरदारों की बीवियां थीं जिन्होंने सत्ती की रस्म अदा करने के लिए माता के मंदिर का इंतखाब किया था। रात के पिछले पहर इस वहशियाना रस्म का आगाज हुआ। बड़े दरवाजे में दाखिल होने से पहले पुजारी जलने वाली औरत के कपड़ों पर गोमुख के पानी की चंद बूंदें डालते थे और फिर वो औरत अपने मक्तल की तरफ बढ़ जाती थी। हर कमरे के दरवाजे पर 10-10, 20-20 मुसल्लह सिपाही खड़े थे जिनका एक ही काम था कि वो औरतों और बच्चों को भड़कती हुई आग में धकेलने के बाद बाहर से दरवाजे बंद कर दें, और अगर कोई औरत मौत से डरकर भागना चाहे तो उसके लिए राह फरार बाकी ना रहे। वो शादीशुदा औरतें जिनके शोहर 12 रोजा जंग में मारे जा चुके थे बेधड़क आग में दाखिल हो गई, मगर जब उनके बच्चों को शोलों के दरमियान फेंका गया तो वो दर्दनाक आवाजों में चीख चीख कर रहम की भीख मांगने लगी। हमें जला डालो मगर हमारे बच्चों को इस आग से निकाल लो, कहीं इनकी मौत हमसे नहीं देखी जाती। जलने वाली औरतों की चीखों ने राजमहल में बड़ा होलनाक समा पैदा कर दिया था। अभी मुश्किल से चंद 100 औरतें ही आग का ईंधन बनी होंगी कि बड़े दरवाजे में दाखिल होने वाली खवातीन यकायक ठहर गई। हमारी जिंदगी में हमारे बच्चे इस बेदर्द आग की गिजा नहीं बन सकते। कई हजार औरतों ने अपने मर्दों का हुक्म मानने से इनकार कर दिया था। फिर जब उन पर जबर किया गया तो वो किले के मैदान की तरफ भाग खड़ी हुई। एक अजीब सा हशर बरपा था। राजपूत सिपाही दुश्मन का मुकाबला करने की बजाय अपनी औरतों और बच्चों का ताकुब कर रहे थे और उन्हें पकड़ पकड़ कर आग में झोंक रहे थे। दूसरी तरफ माता के मंदिर के वसी इहाते में लकड़ियां जला दी गई थी और शोले इस तरह रक्स कर रहे थे जैसे बेशुमार नागों की जबानें किसी जानदार को डसने के लिए लपक रही हों। राजा रतन सिंह अपने सरदारों के हमरा आखिरी बार रानी पद्मनी से मिलने आया। वो जर्द लिबास पहने अपनी कनीजों के दरमियान खड़ी थी और उसके गले में चंबेली के फूलों के गजरे पड़े हुए थे। सत्ती होते वक्त राजपूत औरतों का यही अंदाज होता था। दूसरे सरदारों की बीवियां भी जर्द कपड़ों में लिपटी हुई खड़ी थी। आग के शोले इस कदर बुलंद थे कि महल के तारीक तरीन गोशे भी रोशन हो गए थे। राजा रतन सिंह ने रानी पद्मनी की तरफ देखा और लरसती हुई आवाज में अपनी महबूब बीवी को मुखातिब किया। अल फिराक मलिकाए कोहसार, अलविदा महारानी चितौड़। देवताओं को मंजूर है तो बहुत जल्द हम सब लोग तुमसे परलोक में आ मिलेंगे। इसी तरह दूसरे राजपूत सरदारों ने भी अपनी बीवियों को मुखातिब करके अलविदाई कलमात कहे। रानी पद्मनी का लिबास जर था मगर उसके चेहरे की सुर्खी में कोई कमी वाक़ई नहीं हुई थी। वो बावकार अंदाज में इस तरह खड़ी थी जैसे वादिये मर्ग में नहीं, राज दरबार में अपनी प्रजा को दर्शन देने जा रही हो। यही कैफियत दूसरे सरदारों की बीवियों की भी थी। उनके चेहरों पर ना खौफ व दहशत का कोई अक्स था और ना अजियत व कर्ब की कोई परछाई। जैसे आग में जलना उनकी जिंदगी का दिलचस्प मशगला हो। मंदिर के इहाते का दरवाजा बंद कर दिया गया और राजा रतन सिंह अपने सरदारों के साथ पहरेदारों की तरह खड़ा हो गया। उसे अंदेशा था कि कहीं अलाउद्दीन के सिपाही रात के अंधेरे से फायदा उठाकर महल में दाखिल न हो जाएं और रानी पद्मनी के सत्ती होने की रस्म नामुकम्मल न रह जाए। किले के मैदान में एक कयामत सी बरपा थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे यौम हिसाब आ पहुंचा हो। गुनहगार अपने अलमनाक अंजाम के खौफ से भाग रहे हों और अजाब के फरिश्ते उन्हें पकड़ पकड़ कर दोज़ख की आग में डाल रहे हों।
जब इंसानी चीखों ने आसमान सर पर उठा लिया तो राजा रतन सिंह भी परेशान सा नजर आने लगा। उसे इतला दी गई कि औरतों का हजूम बेकाबू हो गया है। राजपूत सम्राट ने फौरन हुक्म जारी किया कि कोई औरत किले से बाहर न जाने पाए। चित्तौड़ के मुसल्लह सिपाही उन औरतों का पीछा कर रहे थे जिन्हें जीती जागती जिंदगी की तलब थी और जो बड़ी जुर्रत के साथ अपनी मजहबी रस्मों को झुठला चुकी थी। इस कश्मकश में बहुत सी औरतें दीवारों से टकराकर जख्मी हो गई, मगर फिर भी जिंदगी की तड़प ने उन्हें हर चोट से बेनयाज कर दिया था। वो गिर गिर कर उठ रही थी और उठ उठ कर भाग रही थी। शीरख्वार बच्चे उनकी आगोश में थे और वो किसी सूरत किले की चार दीवारी से बाहर निकल जाना चाहती थी। मौत और जिंदगी के इस खौफनाक खेल में राजपूत औरतों की निस्फ तादाद उन गजालाने दश्त की तरह पकड़ ली गईं जिनके ताक़ुब में ताकतवर दरिंदे दौड़ रहे थे और जिन्हें असीर करने के लिए कदम कदम पर आहनी जाल बिछाए गए थे। फिर भी 2-3 हजार खवातीन इस हालत में किले से निकल गईं कि उनके जिस्म जख्मी थे और लिबास जगह जगह से फटे हुए थे। यह उस दस्त दराजी का नतीजा था जिसका मुजाहिरा राजपूत सिपाहियों ने औरतों को रोकने के लिए किया था, मगर वो अपने इरादों में मुकम्मल तौर पर कामयाब ना हो सके। किले से बाहर बुलंद होने वाले आग के शोलों ने अलाउद्दीन को पहले ही होशियार कर दिया था। सुल्तान ने उसी वक्त रामदेव को तलब करके पूछा, ये कैसी आग है? क्या रतन सिंह ने अपनी शिकस्त से खौफजदा होकर किले को नजर आतिश कर दिया? नहीं फातह आलम, ये तो उन बेजबान औरतों के जिंदा जलाए जाने का एहतमाम है जिनकी मौत के बाद राजपूत सिपाही सुल्तान के लश्कर पर आखिरी हमला करेंगे और यह हमला इंतहाई खौफनाक होगा। रामदेव ने अपनी कौम के एक अहम राज को फाश करते हुए कहा, हमने तो रतन सिंह को बहुत पहले हुक्म दिया था कि वो इस हैवानी हरकत से बाज रहे। अलाउद्दीन ने गजबनाक लहजे में कहा, हमारी जंग मजलूमों से नहीं, हम तो सितमगरों को उनके अंजाम तक पहुंचाने आए हैं। ऐ संसार को अपनी शमशीर के साए में आमान देने वाले वहशी राजपूत इंसानियत की जबान नहीं समझते। ये उनकी मजहबी रस्म है और उसे हर हाल में अदा करके रहेंगे। रामदेव ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, हमारी जबान तो दरख्त और पत्थर भी समझते हैं, फिर राजपूतों की क्या मजाल है कि वो अलाउद्दीन का हुक्म सुनने से इनकार कर दें। सुल्तान खुद भी आग के शोले की तरह भड़क उठा था। उसे मजलूम औरतों के साथ पदवनी के जल जाने का भी अंदेशा था, इसलिए वो बेकरार होकर खेमे से बाहर निकल आया और अपने अमीराने लश्कर को मुखातिब करके कहने लगा, किले में दाखिल होकर इस आग को बुझा डालो जो किसी तरह भी तुम्हारे सुल्तान के कहर की आग से ज्यादा तेज नहीं है। सुल्तान मुअज्जम, अभी रात का अंधेरा बाकी है। सिपह सलार ख्वाजा हाजी ने सर झुकाए हुए कहा, किले के अंदरूनी रास्तों से नावाकफियत के सबब यह तारीकी सुल्तान के लश्कर को नुकसान भी पहुंचा सकती है। सुबह का उजाला हमसे ज्यादा दूर नहीं, अगर हम रोशनी का इंतजार कर लें तो। नहीं ख्वाजा, सुल्तान ने अपने सिपह सलार की बात काट दी, आज कोई अंधेरा तुम्हारे रास्ते में हायल नहीं होगा। तुम तो रोशनी के नुमाइंदे हो, उजालों के सफीर हो, फिर इन बेजान तारीकियों से क्यों खौफजदा होते हो? ख्वाजा हाजी ने अपनी शमशीर पर गिरफ्त मजबूत कर दी। फिर अलाउद्दीन ने मलिक नुसरत खान, ताजुद्दीन इराकी और मलिक जफर खान को हुक्म देते हुए कहा, शुमाल और जनूब से अपने लश्करों को आगे बढ़ाओ और सदर दरवाजे पर पूरी ताकत से अलगार करो। यह हमले का बेहतरीन वक्त है। सिकंदर पानी के सैलाब से गुजरकर दुश्मन के सरों पर पहुंचा था। हम आग के तूफान को अबूर करके किले में दाखिल होंगे। अलाउद्दीन हमेशा अपने आप को सिकंदर सानी समझता था और उस वक्त भी वो सिकंदर आजम के अंदाज में फतह का ख्वाब देख रहा था। इराकी, तुम राजपूतों की बदनसीबी का अंदाजा नहीं कर सकते कि वो अपने ही हाथों अपने घर जला रहे हैं। आगे बढ़ो और इस बेअमल कौम को गुलामी की जंजीर पहना दो। अभी सुल्तान अपने सिपह सलारों को नई हिकमत अमली का मफहूम समझा रहा था कि अगले दस्तों के कुछ सिपाही भागते हुए आए और राजपूत औरतों के किले से बाहर निकल आने का वाकया बयान करने लगे। अलाउद्दीन के फौजियों ने बताया कि वो मजलूम औरतें सुल्तान को मदद के लिए पुकार रही हैं। चंद लम्हों के लिए अलाउद्दीन पर लर्जा सा तारी हो गया। फिर उसने अपने सिपाहियों से चीख कर कहा, जो औरतें दरिंदों की गिरफ्त से निकल आई हैं उन्हें पनाह दे दो और जो मौत के दहाने में घिर गई हैं उन्हें भी निजात दिलाने की कोशिश करो। मौत और जीस्त पर सिर्फ खुदा का इख्तियार है, मगर तुम अपनी शमशीरों का कर्ज अदा करो। आज मजलूमों की एक जमात ने तुम्हें मदद के लिए पुकारा है। तुमने सियासी जंगें बहुत लड़ी हैं, लेकिन इस जंग को इन सितम रसीदा औरतों के नाम कर दो जिनसे तुम्हारा कोई मजहबी रिश्ता नहीं है। सुल्तान का हुक्म सुनते ही मुसलमान सिपाही कई समतों में बिखर गए। सिपह सलार ख्वाजा हाजी सदर दरवाजे की तरफ बढ़ा। सुल्तान के फौजियों के कसीर तादाद किले की शुमाली और जनूबी फसीलों के गहरे शिगाफ से अंदर दाखिल हुई। भड़कते हुए शोलों की रोशनी उन्हें रास्ता दिखा रही थी, लेकिन वो बड़ी एहतियात से आगे बढ़ रहे थे। अनजाने महाज पर यह मुकाबला बहुत सख्त और सबर आजमा साबित हुआ। अगरचे नादीदा मोर्चों पर राजपूत सिपाहियों की तादाद कम थी, लेकिन रात के धुंधलके से उन्हें बहरहाल एक मखसूस फायदा पहुंच रहा था।
وہ کسی موڑ کسی اوٹ سے اچانک برآمد ہوتے اور مسلمان سپاہیوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کرتے۔ علاؤدین کے جان نثار کٹ کٹ کر زمین پر گر رہے تھے، مگر ان کی پیش قدمی جاری رہی۔ وہ پیچھے مڑ کر دیکھ بھی نہیں سکتے تھے کہ ان کے سلطان کا یہی حکم تھا۔ سورج پول جو قلعہ چتوڑ کا صدر دروازہ تھا، اس پر گھمسان کا رن پڑا۔ راجپوت سپاہی بڑی بے جگری کے ساتھ اپنی پناہ گاہ کا دفاع کر رہے تھے۔ مسلمان سپاہیوں کے لیے ایک گز آگے بڑھنا بھی دشوار نظر آ رہا تھا۔ راجہ رتن سنگھ اپنے سرداروں کے ہمراہ ماتا کے مندر پر پہرا دے رہا تھا۔ اسی دوران اسے اطلاع ملی کہ مسلمان سپاہیوں نے حملہ کر دیا ہے اور وہ مختلف سمتوں سے قلعے کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ایک چونکا دینے والی خبر تھی۔ کچھ دیر تک تو رتن سنگھ کو یقین ہی نہیں آیا کہ سلطان کے فوجی اس طرح بھی حملہ ور ہو سکتے ہیں۔ اس کا خیال تھا کہ آخری جنگ دن کے اجالے اور تیز دھوپ میں لڑی جائے گی، مگر جب قلعے میں ہر طرف شور بلند ہوا تو رتن سنگھ نے حکم دیا کہ بیشتر سپاہی سورج پول کی حفاظت کریں۔ اس دروازے میں داخل ہونے کے بعد قلعے کا کوئی حصہ محفوظ نہیں رہ سکتا تھا۔ باقی راستے بہت زیادہ پرپیش تھے، ان سے مسلمان فوجیوں کا گزرنا آسان نہیں تھا۔ یہی سوچ کر رتن سنگھ نے اپنی تمام نئی طاقت سورج پول کے دفاع کے لیے وقف کر دی تھی۔ راجپوت سپاہی بڑی تیزی سے سمٹ کر سورج پول پر جمع ہو رہے تھے اور سلطانی لشکر کے سامنے ایک آہنی دیوار بن گئے تھے۔ ایک گھنٹے کی مختصر سی جنگ میں علاؤدین کے سینکڑوں سپاہی لقمہ اجل بن چکے تھے، مگر خواجہ حاجی اپنے فوجیوں کو مسلسل پیش قدمی کا حکم دے رہا تھا۔ یہ پیش قدمی اس کے سوا کچھ نہیں تھی کہ مسلمان سپاہی چند قدموں کا فاصلہ طے کریں اور راجپوتوں کے زہریلے تیروں کا نشانہ بن جائے۔ خواجہ حاجی چیخ چیخ کر اپنے سپاہیوں کے حوصلے بلند کر رہا تھا۔ بس چند لمحوں کی بات ہے، سورج طلوع ہونے والا ہے اور تمہارے دوسرے بھائی عقبی راستوں سے قلعے میں داخل ہو چکے ہیں۔ کچھ دیر اور موت کا بازار گرم ہونے تو پھر دشمن ہر طرف سے محصور ہو جائے گا اور اس پر زندگی کے تمام دروازے بند ہو جائیں گے۔ مسلمان سپاہی اپنے امیر لشکر کے حکم پر سر بکف ہو کر لڑ رہے تھے، یہاں تک کہ رات کے سر سے سیاہ چادر ہٹ گئی اور فضا میں اس قدر اجالا پھیل گیا جس سے محاذ جنگ کا صحیح اندازہ کیا جا سکتا تھا۔ خواجہ حاجی نے اداس نظروں سے اپنے ان سپاہیوں کی لاشوں کو دیکھا جنہوں نے جان نثاری کی نئی تاریخ رقم کی تھی۔ سورج کی روشنی راجپوتوں کے لیے فنا کا پیغام ثابت ہوئی۔ سلطان کے تیر انداز دستے نے ان تمام راجپوت تیر اندازوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا جو مختلف جھروکوں اور کھڑکیوں سے علاؤدین کے سپاہیوں کو نشانہ بنا رہے تھے۔ قلعے میں داخل ہونے کے لیے یہی سب سے بڑی رکاوٹ تھی جسے بہت جلد دور کر دیا گیا۔ اب سلطانی لشکر کے بڑھتے ہوئے قدموں کو روکنے والا کوئی نہیں تھا۔ کچھ دیر تک سورج پول پر خوفناک جنگ ہوتی رہی۔ راجپوتوں نے قلعے کے راستے میں اپنی لاشوں کی دیواریں بنا دی تھی، مگر علاؤدین کے فوجیوں کا جذبہ تسخیر ایک ایسا سیلاب تھا جس سے پتھروں کے جگر بھی کٹ جاتے تھے۔ انسانی گوشت کے نرم و نازک ٹکڑے ان کی راہ میں کس طرح حائل ہو سکتے تھے۔ جب سورج پول پر چتوڑ کے محافظوں کی گرفت کمزور ہونے لگی تو کچھ سرداروں نے رتن سنگھ کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ قلعے کا صدر دروازہ بند کر دیا جائے۔ راجپوت سردار اس طرح اپنی شکست کو عارضی طور پر ٹالنا چاہتے تھے، مگر رتن سنگھ نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا، اگر سورج پول بند ہو گیا تو ہم دشمنوں کے نرگے میں گھر کر بے کسی کی موت مارے جائیں گے۔ رتن سنگھ کو اندازہ تھا کہ علاؤدین کے سپاہی شمالی اور جنوبی سمتوں سے قلعے کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اگرچہ انہیں ایک طویل چکر کاٹ کر سورج پول تک پہنچنا ہوگا، لیکن انجام کار وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اسی خیال کے پیش نظر راجہ رتن سنگھ سورج پول کو بند کرنے سے گریزاں تھا۔ راجپوت سمراٹ نے آخری بار اپنے سپاہیوں کو مخاطب کیا، درگا اور کالی کی قوتیں تمہارے سروں پر سایہ فگن ہے، شکست کسی بھی صورت میں تمہارا مقدر نہیں بن سکتی، جیتے تو وجیتا کہلاؤ گے اور مر گئے تو امر ہو جاؤ گے۔ رتن سنگھ کی اس تقریر نے راجپوتوں کے بجھتے ہوئے جذبوں کی آگ کو نئے انداز سے بھڑکا دیا۔ اب ان کے لیے زندگی اور موت کے الفاظ اپنا مفہوم کھو چکے تھے۔ گھروں میں آگ لگ چکی تھی، بیوی بچے یا تو نظر آتش ہو چکے تھے یا پھر اس ہنگامہ داروگیر میں ان کا کوئی پتہ نہیں تھا کہ زندہ ہے تو کس حالت میں ہے۔ چتوڑ کے نگہبان پیچھے مڑ کر دیکھتے بھی تو کس کے لیے؟ زندگی جن رشتوں سے عبارت ہے وہ ایک ایک کر کے ٹوٹ گئے تھے۔ مجبوراً راجپوتوں کو ہلاکت و بربادی سے اپنا ناطا جوڑنا پڑا۔ وہ دیوانہ وار سلطان کے بڑھتے ہوئے لشکر پر حملے کر رہے تھے۔ جنگ صرف جذبوں سے نہیں، عقل و ہوش سے بھی لڑی جاتی ہے۔ دشمن پر فتح حاصل کرنے کے لیے شجاعت و مردانگی ہی نہیں، بہترین منصوبہ بندی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، مگر راجپوت اس صلاحیت سے محروم ہو چکے تھے۔ ان کی تلواریں فضا میں لہرا رہی تھی، لیکن وحشت و جنون کے سبب اکثر وار کھالی جا رہے تھے۔ راجہ رتن سنگھ کو یقین ہو گیا تھا کہ سورج پول پر یہ مارکہ آرائی زیادہ دیر تک جاری نہ رہ سکے گی، اس لیے وہ اپنے چند معتمد سرداروں کے ساتھ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتا رہا۔ رانی پدمنی کا بھتیجا گورا بادل جوش جوانی میں بے قابو ہو گیا۔
रतन सिंह ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की, मगर खून की हिद्दत गोरा बादल को उड़ाए लिए जा रही थी। वो बर्क रफ्तारी के अंदाज में आगे बढ़ा और राजपूत सिपाहियों की अगली सफों में नमूदार हुआ। गोरा बादल की भी बस एक ही ख्वाहिश थी कि वो किसी तरह अलाउद्दीन तक पहुंच जाए और फिर खिलजी हुक्मरान को दस्त बदस्त जंग के लिए ललकारे। इसी धुन में ये नौखेज राजपूत ज्यादा किले से बाहर निकला, अपनी शमशीर जनी के भरपूर जौहर दिखाते हुए कई मुसलमान सिपाहियों को तहे तैग किया। मगर जब मौत आई तो इस तरह के अलाउद्दीन के एक जांबाज ने गोरा बादल के जिस्म को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। अहद शबाब के मतवाले ने यह सोचा भी ना था कि सुल्तान की तैगजन किस कदर जहांदीदा है और सिपागरी के फन में कैसी महारत रखते हैं। चित्तौड़ की तारीख आज़ादी का एक एक वरक बिखरता जा रहा था। राजा रतन सिंह कुर्बानगाह के अहाते के करीब पहुंचा तो आग के शोले पूरी तरह भड़क चुके थे और तेज हवा ने उन्हें बहुत ज्यादा मुंतशिर कर दिया था। तपिश इस हद तक बढ़ गई थी कि 50-50 गज तक किसी इंसान का ठहरना मुश्किल नजर आ रहा था। लोहे का दरवाजा पिघलकर दहकती हुई आग का ढेर बन चुका था। राजा रतन सिंह ने हसरत ज़दा नजरों से मंदिर की बुलंद दीवारों को देखा जो शोलों की तमाजत और धुएं की कसरत से स्याह हो चुकी थी। अब हम सहन में दाखिल भी नहीं हो सकते। रतन सिंह थके थके लहजे में अपने सरदारों से मुखातिब हुआ। नहीं सम्राट, बहुत देर हो चुकी। सरदार बलराम सिंह की आवाज से इंतहाई तलखी का इजहार हो रहा था। और ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ। हमें उसी वक्त इहाते में दाखिल होना चाहिए था। यह ताखिर बहुत जरूरी थी बलराम सिंह, राजपूत सम्राट ने अपने सरदार के लहजे की सरकशी को नजरअंदाज करते हुए कहा। अगर हम ऐसा ना करते तो कोई राजपूत दुश्मन से मुकाबले के लिए आमादा ना होता। चित्तौड़ का अंजाम कुछ भी हो, मगर यह ताखिर हमें जिंदगी की आखिरी सांस तक खून के आंसू रुलाएगी। बलराम सिंह अपने दोनों हाथों को मलते हुए चीखा। होश से काम लो और कोई तदबीर सोचो। रतन सिंह ने सब्र जब्त से काम लेते हुए कहा। अभी सूरज पोल पर जंग जारी होगी और दुश्मन को यहां तक पहुंचने में कई घंटे दरकार होंगे। वक्त की इस मोहलत से फायदा उठाने की कोशिश करो। बलराम सिंह संभल गया। तमाम सरदारों के जहन तेजी से गर्दिश कर रहे थे। रतन सिंह शदीद इज़्तिराब के आलम में मंदिर के गिर्द कई चक्कर काट चुका था, लेकिन हर बार उसके चेहरे पर मायूसियों के साए उभर कर डूब जाते थे। बलराम सिंह ने घबराकर दीवार पर कमंद डाली, मगर आग की लपटों ने रेशम की रस्सी को दूसरे ही लम्हे जला डाला। बलराम सिंह भागकर दूसरी दीवार की तरफ गया। वहां शोलों की लपक किसी कदर कम नजर आ रही थी। कमंद आग के असरात से महफूज रही। बलराम सिंह ने खुशी में नारा बुलंद किया, जय माता की, और दीवार पर चढ़ने लगा। रतन सिंह और दूसरे राजपूत सरदार भी अचानक बहुत ज्यादा मुतमईन नजर आने लगे थे, मगर उस वक्त उनकी मायूसियों की इंतहा ना रही जब बलराम सिंह ने एक हाथ से दीवार की मंडेर को पकड़ने की कोशिश की। दीवार के पत्थर लोहे के टुकड़ों की तरह तप गए थे। बलराम सिंह उस आफत नागहानी को बर्दाश्त ना कर सका और तवाजुन खो बैठा। कमंद उसके हाथ से छूट गई। दीवार और जमीन के फर्श का फासला ज्यादा था, इसलिए बलराम सिंह की एक टांग टूट गई। फितरतन बहादुर था, तकलीफ बर्दाश्त कर गया, मगर अब वो किसी सहारे के बगैर चलने से माजूर हो गया था। अपने एक साथी का हशर देखकर राजा रतन सिंह और दूसरे राजपूत सरदारों की आखिरी उम्मीद भी धुएं के गहरे बादलों में डूब गई थी। अभी वो सब के सब शोलों में घिरे हुए मंदिर के तिलाई गुंबद को यास भरी नजरों से देख रहे थे कि चंद बदहवास सिपाही रतन सिंह के करीब आए और सर झुकाकर खड़े हो गए। उनके उतरे हुए चेहरे भी धुएं के हमरंग हो गए थे। खामोश क्यों हो? क्या तुम्हारी जबानों को फालिज ने खा लिया? रतन सिंह चुप खड़े हुए सिपाहियों पर बरस उठा। सम्राट, आपके गुलाम सूरज पोल की हिफाजत ना कर सके। एक सिपाही ने लरजते हुए यह अलमनाक खबर सुनाई। हर कदम पर राजपूत वीरों ने दुश्मनों को रोकने के लिए अपने शरीरों की बाड़ लगा दी, मगर अलाउद्दीन की सेना उन्हें भी पार कर गई। बुज़दिलों, वापिस जाओ और एक एक इंच जमीन के लिए लड़ो। रतन सिंह ने गजबनाक लहजे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, लेकिन राजपूत सरदार देख रहे थे कि उनके फरमा रवा के कदमों की लर्जिश नुमाया हो चुकी थी। सिपाही गर्दनें झुकाए हुए लौट गए और रतन सिंह अपने सरदारों के हमरा एक खुफिया तहखाने की तरफ बढ़ा। बलराम सिंह को दो सरदार सहारा दिए हुए थे और चित्तौड़ का हुक्मरान तबका अपनी जान बचाने के लिए आखिरी पनाहगाह ढूंढ रहा था। वो 26 अगस्त 1303 ईस्वी बामुताबिक मुहर्रम 703 हिजरी का एक यादगार दिन था, जब दोपहर के बाद सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का लश्कर उस किले में दाखिल हुआ जिसे बड़े बड़े फौजी दानिश्वर नाकाबिले तस्कीर करार देते आए थे और जिसके बारे में खुशगुमान राजपूतों का ख्याल था कि आसमान को छू लेना मुमकिन है, मगर कोई दुश्मन चित्तौड़ की बुलंद दीवारों तक नहीं पहुंच सकता। मुसलमान मुअर्रिखों की रिवायत के मुताबिक 6 माह और हिंदू तारीख नवीसों की राय में मुसलसल 8 माह के थका देने वाले मुहासरे के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का एक एक एजाज छीनकर उसे अपने कदमों तले रौंद डाला। आज तमाम बुलंदियां पस्तियों में बदल गई थी और सारे आहनी दावे किसी नाजुक शीशे के टुकड़ों की तरह टूटकर इधर उधर बिखर गए थे।
अलाउद्दीन खिलजी हजरत अमीर खुसरू के साथ उस मसनूई पहाड़ी की चोटी पर खड़ा था जहां हशाम असदी ने मंजनीक़ नस्ब करके किले की संगी दीवारों को घास के तिनकों का ढेर बना दिया था। खुसरू, हमारे जांबाजों को देख रहे हो कि कैसी सरमस्ती के आलम में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। आज उन्हें रोकने वाला कोई नहीं और इन सरफरोशों को कैसे रोका जा सकता है कि ये सब के सब हजरत निजामुद्दीन औलिया के गुलाम हैं। अलाउद्दीन फतह का यह नाकाबिले यकीन मंजर देखकर बहुत ज्यादा जज्बाती हो गया था और उसकी आंखों में नमी सी झलकने लगी थी। खुसरू, हजरत शेख की दुआओं ने अलाउद्दीन को शर्म और रुसवाई से बचा लिया, वरना आज तुम्हारा सुल्तान अपने सीने पर नाकामी के जख्म सजाए किसी गोशे में पड़ा लोगों के ताने सुन रहा होता। वो कैसा अजियतनाक वक्त होता खुसरू, जब हमारा शौक़े तस्कीर एक दीवाने का ख्वाब बन जाता। हमने कैसे पुरहोल सहरा में अपने लश्करों को झोंक दिया। खुदा की पनाह, खुदा की पनाह। जोश-ए सरा में अलाउद्दीन ने हजरत अमीर खुसरू के दोनों हाथ पकड़ लिए। खुसरू, हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं कि तुमने हजरत शेख की बारगाह में हमारी दरख्वास्त पेश की। अमीर खुसरू की अजीब कैफियत थी, आंखों से आंसू बह रहे थे और आप खामोश खड़े उस रास्ते की तरफ देख रहे थे जिससे गुजरकर सुल्तान का लश्कर यहां तक पहुंचा था। खुसरू, हमारे पास हजरत शेख का शुक्रिया अदा करने के लिए अल्फाज नहीं है। खुदा ने हमें सीमो जर के इतने अनबार दिए हैं कि दुनिया का बड़े से बड़ा बादशाह भी दौलत में हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। मगर जब हम हजरत निजामुद्दीन औलिया को कोई नजर पेश करना चाहते हैं तो ये सारे खजाने बड़े हकीर नजर आने लगते हैं और हम अचानक शहंशाह से गरीब व मुफलिस इंसान बन जाते हैं जिसका दामन दरीदा होता है और हाथ खाली नजर आते हैं। शेख के हजूर यही इंकसार सबसे बड़ी नजर है। हजरत अमीर खुसरू ने इंतहाई ज़हानत से सुल्तान को समझाते हुए कहा, जब तक आपके जज्बात बरकरार रहेंगे हजरत शेख की दुआओं की सआदत भी हासिल रहेगी। खुसरू, ऐसा ही होगा। अलाउद्दीन का लहजा असर अंगेज था जैसे ये उसके दिल की आवाज हो। अचानक मलिक नुसरत खान घोड़े पर सवार पहाड़ी की तरफ बढ़ता हुआ नजर आया। सुल्तान ने अमीर खुसरू के हाथ छोड़ दिए और अपने मुसाहिब खास की जानिब देखा। नुसरत खान बार बार अपनी शमशीर को फिजा में लहरा रहा था। फिर वो पहाड़ी के नीचे आकर ठहर गया और बुलंद आवाज में बोला, मगर फासला ज्यादा होने के सबब अलाउद्दीन उसकी गुफ्तगू को समझ नहीं सका। हम आ रहे हैं नुसरत खान, सुल्तान ने जवाबन कहा और हाथ के इशारे से नुसरत खान को नीचे ठहरने के लिए कहा। हिफाजती दस्ते अपनी अपनी जगह होशियार और मुस्तैद हो गए और अलाउद्दीन अपने जान निसारों की दो रोया कितारों के दरमियान से गुजरता हुआ पहाड़ी से नीचे उतरने लगा। अभी सुल्तान के कदम हमवार जमीन को छू भी नहीं सके थे कि मलिक नुसरत खान एहतरामन झुक गया। उठो नुसरत खान, हमें अपना चेहरा दिखाओ कि तुम कड़ी आजमाइश के मैदान से सुरखरू लौटे हो। अलाउद्दीन ने अपने जाबाज सिपह सालार को पुरजोश आवाज में पुकारा। मलिक नुसरत खान सीधा हुआ और उसने अपनी शमशीर को नयाम से निकालकर सुल्तान के कदमों में रखते हुए कहा। सुल्तान के जाहो जलाल का साया पूरे चितौड़ पर छा गया। शाह के दस्ते किश्वर कुशा ने गुलामों को जो शमशीरें इनायत की थी वो सब की सब दुश्मनों के खून से सुर्ख हो गई। किसी सरकशो नाफरमान की गर्दन उसके कांधों पर कायम नहीं रही और राजपूतों के जितने सर भी नजर आ रहे हैं वो सुल्तान की दहशत से झुके हुए हैं। उन्हें अमान दे दी गई है कि वो फातह आलम के रहम की भीख मांग रहे थे। मलिक नुसरत खान ने महाज जंग की तफसील बताते हुए कहा, और वो मगरूर औरत कहाँ है मलिक? सुल्तान ने बेचैन होकर रानी पद्मनी के मुतालिक सवाल किया। अभी कुछ खबर नहीं सुल्तान मुअज्जम, मलिक नुसरत खान ने जवाबन अर्ज किया। हर तरफ आग ही आग है। शहंशाह के नमकख्वार मासूम बच्चों और बेगुनाह औरतों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। एक लम्हे के लिए अलाउद्दीन उदास नजर आने लगा, मगर उसने फौरन ही अपने जज्बात पर काबू पा लिया। और ख्वाजा हाजी कहाँ है? इराकी और जफर खान क्या कर रहे हैं? सुल्तान ने अपने तीनों सिपह सालारों के बारे में दरियाफ्त किया। शाह का हर गुलाम अपने फर्ज से सुबकदोश होने की कोशिश कर रहा है। मलिक नुसरत खान ने इत्तलान कहा, उन्हें हमारी तरफ से इस अजीमुशान फतह पर मुबारकबाद दो और उनसे कहो कि वो एहतियात के साथ आगे बढ़ें। अगर उनके जिस्मों पर कोई जख्म आया तो शाह वाला उसे अपने दिल पर महसूस करेंगे। सुल्तान ने मलिक नुसरत खान को हुक्म देते हुए कहा, तुम सब हमारे दस्ते बाजू हो और हम किसी भी सूरत में ये बर्दाश्त नहीं करेंगे कि हमारा एक हाथ कट जाए। मलिक, उन तीनों को हमारा हुक्म पहुंचा दो कि उनकी जानें हमारे लिए चितौड़ की फतह से भी ज्यादा कीमती हैं। अगर उन्होंने अपनी सलामती की तरफ से गफलत बरती तो बहुत जल्द हम उनसे एक एक कोताही का हिसाब लेंगे। मलिक नुसरत खान अपने सुल्तान की इस करम नवाजी पर बेकरार हो गया। उसने आगे बढ़कर अलाउद्दीन के हाथों को बोसा दिया, कबाए शाही को कई बार आंखों से मला और तेजी के साथ किले की तरफ चला गया। सुल्तान अपने खेमे में वापस पहुंचा तो रामदेव हाथ बांधे दरवाजे पर खड़ा था। अलाउद्दीन को देखते ही जमीन बोस हो गया। तेरा इल्म सच्चा है रामदेव, अलाउद्दीन ने उस शोबदाबाज की तरफ तारीफी नजरों से देखते हुए कहा। तेरी पेशगोई पूरी हुई। सम्राटों के सम्राट, अभी क्या हुआ है? रामदेव सुल्तान के कदमों पर मचलने लगा।
میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ ابھی تو اس زمین پر بڑے حشر اٹھیں گے، انسانی خون کے بڑے سیلاب آئیں گے اور پھر سلطان کا پرچم دنیا پر لہرا جائے گا۔ اسے ہمارے خیمے میں بھیج دو۔ سلطان نے اپنے محافظ سپاہیوں کو حکم دیا اور خود تیزی سے اندر چلا گیا۔ رام دیو زمین سے اٹھا اور سلطان کی قربت سے شرف یاب ہونے کے لیے آگے بڑھنے لگا۔ حضرت امیر خسرو نے اس عیار انسان کو انتہائی ناپسندیدہ نظروں سے دیکھا، مگر زبان سے کچھ نہ کہہ سکے کہ انہیں علاؤدین کے مزاج کا بخوبی اندازہ تھا۔ خوشامد پسندی سلطان کی فطرت میں شامل تھی اور رام دیو اس کی اس کمزوری سے بھرپور فائدہ اٹھا رہا تھا۔ علی عامر آفریدی بیرونی دنیا سے کٹ کر رہ گیا تھا۔ اسے سلطانی لشکر کے آنے کی اطلاع مل چکی تھی، مگر وہ جنگ کے نتائج سے بے خبر تھا۔ چندر سنگھ کے قتل ہو جانے کے بعد ایک امکانی رابطہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ وہ شدید بے کسی کے عالم میں روزانہ آسمان کی طرف دیکھتا اور اپنے پیدا کرنے والے کو پکارتا، اے خدا، ہمیں اس جبر کے زندان سے نکال کہ اب ان طلسمی دیواروں میں تیرے مجبور بندوں کا دم گھٹا جاتا ہے۔ نرملا کماری جو آفریدی سے زیادہ غم زدہ تھی، ان حوصلہ شکن لمحات میں اسے تسلیاں دیتی۔ سردار، دنیا کا ہر قید خانہ اس لیے بنایا جاتا ہے کہ ایک دن اس کی دیواریں گر جائیں اور قیدی آزاد فضاؤں میں سانس لے سکے۔ علی عامر آفریدی چند لمحوں کے لیے شرمسار سا نظر آنے لگتا اور پھر نرملا کے دلکش چہرے کو دیکھ کر بے اختیار کہہ اٹھتا، اگر تم میرے ساتھ ہو تو دنیا کی ساری آزادیاں اس قید پر قربان کر دوں، مگر مجھے والدہ محترمہ کی اذیتوں کا خیال آتا ہے کہ بیٹے کی جدائی نے ان کا کیا حال بنا دیا ہوگا۔ آخر وہ ماں ہے۔ اور پھر عالیہ بہت یاد آتی ہے۔ جب میں نے اسے ہانسی روانہ کیا تھا تو وہ اس طرح روئی تھی جیسے مجھ سے ہمیشہ کے لیے رخصت ہو رہی ہو، اور وہ خواب نرملا بڑے بھیانک خواب ہیں جو مجھے ہر وقت ڈراتے رہتے ہیں۔ میں موت سے نہیں ڈرتا کہ آبرومندانہ موت ہر مسلمان کی تمنا ہوتی ہے، لیکن ملک کافور کا تصور مجھے چین سے سونے نہیں دیتا۔ کون جانے اس غیرت فروش اور بزدل دشمن نے میرے پیچھے کیا گل کھلائے ہوں گے۔ میں تو ہر وقت لرزتا ہی رہتا ہوں۔ میرے غم کو کوئی نہیں سمجھ سکتا نرملا، کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ یہ کہتے کہتے آفریدی کسی وحشت زدہ انسان کی مانند نظر آنے لگتا۔ اس کے جسم پر لرزہ طاری ہو جاتا اور آنکھوں سے نفرت و غضب کی چنگاریاں پھوٹنے لگتی۔ میں ان دونوں کے لیے دعا کرتی ہوں سردار، نرملا رونے لگتی۔ دن رات اپنے خدا سے ان کے لیے سلامتی مانگتی ہوں۔ میں نے اپنی ماں کو نہیں دیکھا، اب وہی تو میری سسکتی ہوئی تمنا کی تسکین کا ایک ذریعہ ہے۔ نرملا کی غم گساری کا یہ انداز دیکھ کر آفریدی بھی اشک بار ہو جاتا۔ ہاں نرملا، تم ضرور دعا مانگا کرو۔ ہمارا کیا ہے کہ ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں، مگر تم اپنا سب کچھ چھوڑ کر حلقہ اسلام میں داخل ہوئی ہو۔ تمہارے جذبے ہم سے زیادہ سچے اور معصوم ہیں، اس لیے خدا تمہاری زیادہ سنے گا۔ اسی کربناک فضا میں 6 ماہ گزر چکے تھے، لیکن آج جب علی عامر آفریدی طلسم قدے کے باغ میں آ کر حسب عادت آسمان کی طرف دیکھنے لگا تو اسے ہر طرف دھواں ہی دھواں نظر آیا۔ پھر اس نے بڑی وارفتگی کے عالم میں چیختے ہوئے نرملا کو اطلاع دی۔ میرا سلطان آ پہنچا اور اس نے رتن سنگھ کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ آفریدی بدحواسوں کی طرح نرملا کو کھینچتا ہوا باغ میں لایا اور سیاہ دھوئیں کے بادلوں کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا، میرے سلطان کی آتش جلال نے بت پرستوں کے نشیمن کو پھونک ڈالا۔ پتھر کے پجاری چند گز کی بلندی پر اپنے آشیانے کے 4 تنکے سجا کر دعوے کر رہے تھے کہ بجلیاں انہیں چھو بھی نہیں سکتی۔ افسوس نادانوں کے انجام پر، جنہیں کوئی بتانے والا نہیں تھا کہ برق ہمیشہ آسمان سے ٹوٹتی ہے اور آسمان کے آگے دنیا کی ہر بلندی ہیچ ہے۔ علی عامر آفریدی رقص کے سے انداز میں اپنے جذبہ مسرت کا اظہار کر رہا تھا اور نرملا کماری کی خوبصورت آنکھیں دھوئیں کو دیکھتے دیکھتے پتھرا کر رہ گئی تھی۔ اس کا سرخ و سفید پیکر ایک زرد رنگ اور بے جان مجسمے میں ڈھل گیا تھا۔ یہ میرا گھر جل رہا ہے سردار۔ اچانک نرملا کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی اور اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ میری قوم، میرا وطن، میری گلیاں، میرے پنگھٹ، میرے بچپن اور جوانی کی یادیں، میری سہیلیاں، آج ہر شے کو آگ لگ گئی، کچھ بھی نہیں بچے گا۔ یہ کہہ کر نرملا نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے اور سر کو ایک درخت سے ٹیک دیا۔ مجھے سہارا دو آفریدی، میں اپنی زندگی کی آخری آزمائش سے گزر رہی ہوں۔ آفریدی گھبرا کر آگے بڑھا اور اس نے نرملا کو اپنے توانا بازوؤں کی گرفت میں لے لیا۔ اب علی عامر کو احساس ہو رہا تھا کہ جو لمحہ اس کے لیے ناقابل بیان خوشی لے کر آیا تھا، اسی لمحے نے نرملا کے ہوش و حواس چھین لیے تھے۔ آفریدی اپنی اضطراری حرکت پر بہت زیادہ پشیمان نظر آ رہا تھا۔ اس نے نرملا کی دلجوئی کے لیے بے شمار تسلی آمیز کلمات کہے، مگر وہ ساتھ ہی بڑی جان لیوا تھی۔ بہت دیر تک نرملا پر نیم بے ہوشی کی سی کیفیت طاری رہی۔ یہ آگ سلطان کے سپاہیوں نے نہیں، خود راجپوتوں نے اپنے گھروں میں لگائی ہے۔ نرملا آہستہ آہستہ بول رہی تھی۔ یہ ان کی صدیوں پرانی رسم ہے کہ شکست سے پہلے اپنے بیوی بچوں کو بھڑکتی ہوئی آگ کے حوالے کر دیتے ہیں۔ آپ کو نہیں معلوم کہ ان شعلوں میں وہ لوگ جل رہے ہیں جن کا کوئی قصور نہیں۔
मासूमों और बेगुनाहों के उस जुर्म की सजा है कि वो दुनिया में क्यों आए थे। अफरीदी के जहन में एक आंधी सी चलने लगी। निर्मला, मुझे इस तिलिस्म कदे से बाहर जाना होगा। उठो और मुझे इस कैद से रिहाई दो कि तिलिस्म कदे से निकलने का राज सिर्फ तुम ही जानती हो। क्या हुआ सरदार? निर्मला अफरीदी की जनूनी कैफियत देखकर सहम सी गई। मुझे महामंत्री के आखिरी अल्फाज याद आ रहे हैं। अफरीदी यकायक बहुत उदास नजर आने लगा। उन्होंने रुखसत होते वक्त कहा था कि अगर सुल्तान चितौड़ पर गलबा हासिल कर ले तो तुम उससे मेरी कौम के लिए बेहतर सलूक की सिफारिश करना। बाप का जिक्र सुनकर निर्मला के जज्बात की दुनिया एक बार फिर ज़ेरो ज़बर हो गई। एक लम्हे में आंखों के सामने कई जमाने आए और गुजर गए। निर्मला, ये सोचने का वक्त नहीं है, आफरीदी ने तेज आवाज में कहा। निर्मला ने अपने दिल पर बड़ा जबर किया और संभलने की कोशिश करने लगी। इस हंगामा खेजी में आप कहाँ जाएंगे? किसी को अपनी जान का भी होश नहीं होगा। कौन जाने के राजपूत किले से निकलने वाले हैं या सुल्तान के सिपाही अंदर दाखिल हो चुके हैं। इस आलम में आपको कौन पहचानेगा? पहले आग को बुझ जाने दीजिए, फिर पता चलेगा कि क्या बचा है और क्या क्या जल गया है। मैं आपको इन शोलों के दरमियान से गुजर कर नहीं जाने दूंगी। निर्मला सदमों से निढाल होने के बावजूद उठी और आफरीदी का दामन सख्ती से पकड़ लिया। शाम तक किले के हर गोशे पर मुसलमानों का तसल्लुत हो चुका था। तकरीबन 30,000 राजपूत कैदी बना लिए गए थे। उनमें जवान, बूढ़े और बच्चे सभी शामिल थे। हजारों औरतें जलकर खाक हो चुकी थी और इतनी ही खवातीन को भड़कती हुई आग के हिसार से बाहर निकाल लिया गया था। इस कश्मकश में सुल्तान के सिपाहियों के लिबास भी जगह जगह से जल गए थे। जिन औरतों को मौत के मुंह से खींचा गया था, उनके चेहरे बुरी तरह झुलस गए थे और वो तकलीफ की शिद्दत से दर्दनाक आवाजों में चीख रही थी। मासूम बच्चों को भी बचाने की कोशिश की गई थी, मगर उनमें अक्सर सोजिश की ताब ना लाकर मर चुके थे। सुल्तान किले में दाखिल होने के लिए बेकरार था, मगर सिपह सलारों की दरख्वास्त पर उसे रुक जाना पड़ा। सिपाही एक एक लम्हे की खबर दे रहे थे, मगर अलाउद्दीन को जिस अहम तरीन इतला का इंतजार था वो अभी तक मौसूल नहीं हुई थी। रानी पद्मनी माता के मंदिर में जलकर सत्ती हो गई थी। सुल्तान के फौजियों ने उस इहाते में दाखिल होने की बहुत कोशिश की, मगर वो नाकाम रहे। पद्मनी के साथ राजा रतन सिंह भी गायब था। शाम के साए आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर उतरने लगे थे। अंधेरा फैल जाने के ख्याल से अलाउद्दीन के सिपाहियों ने राजपूत सम्राट की जुस्तजू का काम तेज तर कर दिया था, लेकिन अभी तक रतन सिंह का कोई सुराग नहीं मिल सका था। मैं जानता हूं सुल्तान के वो बुज़दिल हुक्मरान इस वक्त कहां होगा। अलाउद्दीन की खुशनुदी हासिल करने के लिए रामदेव आगे बढ़ा। उसने राजमहल के किसी खुफिया तहखाने में पनाह ढूंढी होगी, मगर वो ज्यादा देर तक फातह आलम की दस्तरस से दूर नहीं रह सकता। अलाउद्दीन ने फौरन रामदेव को इशारा किया कि वो सिपाहियों के हमरा जाकर रतन सिंह को तलाश करे, मगर उस अयार शोबदाबाज ने होशियारी से काम लेते हुए कहा, रात के अंधेरे में हमारी तमाम दौड़ धूप रायगा जाएगी और अगर वो इस तारीकी से फायदा उठाकर गायब हो गया। अलाउद्दीन ने अपना खदशा जाहिर करते हुए कहा, सुल्तान मुअज्जम के जान निसारों का मुहासरा इस कदर तंग है कि कोई बिल्ली भी शाह वाला के हुक्म के बगैर किले से बाहर नहीं जा सकती। मलिक नुसरत खान और ख्वाजा हाजी ने बैक जबान कहा। अलाउद्दीन कुछ सोचता रहा और फिर अपने सिपह सलारों से मुखातिब होकर बोला, मुहासरा इस कदर तंग कर दो कि चूंटियां भी अपने सुराखों से बाहर ना आ सकें। तमाम रात इस तरह जागो कि तुम्हारी पलक तक झपकने ना पाए। हम रतन सिंह को जंजीरों में जकड़ा हुआ देखना चाहते हैं। वो रात अहले चितौड़ के लिए आहों और सिसकियों की रात थी। आखिर जब मरने वाले मर गए तो फरियाद फूगा का एक तूफान उठा और फिर आहिस्ता आहिस्ता डूब गया। 6 माह के मुहासरे में यहाँ के बाशिंदे रोज जीते थे और रोज मरते थे। उन्हें अपनी आखिरी मौत का इंतजार था और जब वो मौत भी आ गई तो खौफ और दहशत का अजाब खत्म हो गया। वसवसों और अंदेशों का ऐसा अजाब जो हकीकी मौत से भी ज्यादा तकलीफ दे होता है। अलाउद्दीन ने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया था। फौजियों की बड़ी तादाद राजपूत कैदियों की निगरानी कर रही थी, जिन्हें कई बड़े खेमों में महसूर कर दिया गया था। कुछ सिपाही राजपूत खवातीन की निगहबानी पर मामूर थे। उनमें वो औरतें भी शामिल थी जिन्हें आग के शोलों से बचा लिया गया था। सुल्तान के हुक्म पर झुलसी हुई औरतों और बच्चों को तिबी इमदाद भी फराहम की जा रही थी। एक दस्ता उन माहिर शमशीर जनों का था जो किले के चारों तरफ पहरेदारों की हैसियत से मुतय्यन किए गए थे, ताकि राजा रतन सिंह अपने सरदारों के साथ फरार न हो सके। अलाउद्दीन एक तारीखी फतह हासिल करने के बावजूद बहुत ज्यादा बेचैन नजर आ रहा था। चितौड़ पर फौजकशी के कई सियासी असबाब थे। सुल्तान चाहता था कि पूरा हिंदुस्तान मुकम्मल तौर पर उसके हल्का असर में शामिल हो जाए। मकसद के पेश नजर अलाउद्दीन ने अपने वफादार सिपह सलारों को हिंदुस्तान के दूर दराज गोशों में भेजा था और ये सुल्तान की खुशकिस्मती थी कि उसके जान निसारों ने हक गुलामी अदा करते हुए बड़ी खूनरेज जंगें लड़ी थी। नतीजतन हिंदुस्तान के ऐसे इलाकों पर भी अलाउद्दीन का मुकम्मल कब्जा हो गया था जिनकी तस्कीर के ख्वाब देखते देखते कई मुसलमान हुक्मरान दुनिया से रुखसत हो चुके थे।
ان مقبوضہ خطوں میں بنگال، سندھ، گجرات، مالوا، پنجاب اور کشمیر نمایاں تھے۔ جنوبی ہندوستان کی فتوحات اور شمالی علاقے پر خلجی حکومت کے اثرات اسی وقت قائم رہ سکتے تھے جب چتوڑ کی آزادی سلب کر کے اسے غلامی کی ناقابل شکست زنجیر پہنا دی جائے۔ یہاں سے گزر کر تجارتی راستے گجرات، مالوا، وسط ہند اور سندھ کی طرف جاتے تھے، اس لیے تجارتی نقطہ نظر سے بھی چتوڑ پر غلبہ حاصل کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ اور جہاں تک چتوڑ کی فوجی اہمیت کا سوال ہے تو اس پر پرچم لہرائے بغیر تذکیر ہندوستان کا خواب دیکھنا محض حماقت تھی۔ اپنے اسی خواب کی تعبیر پانے کے لیے علاؤالدین خلجی نے اس دشوار گزار گھاٹی کا انتخاب کیا تھا جسے ہم وادی فنا بھی کہہ سکتے ہیں۔ علاؤالدین عجیب و غریب فطرت کا انسان تھا۔ کبھی کبھی وہ اپنے دشمن سے الجھنے کے لیے ناقابل بیان بہانے تراشتا تھا۔ راجہ رتن سنگھ ہی نہیں، خود سلطان کے سپاہی بھی یہی سمجھ رہے تھے کہ علاؤالدین صرف ایک عورت کے لیے انتہائی پیچیدہ بازی کھیل رہا ہے، مگر یہ راز چند لوگوں کو معلوم تھا کہ علاؤالدین کی نظریں کہیں اور تھی، نشانہ کہیں اور۔ آج سلطان کے تمام تیر نشانے پر بیٹھ گئے تھے، لیکن وہ پھر بھی بے قرار اور بجھا بجھا نظر آ رہا تھا۔ یہ اداسی اور بے چینی محض اس لیے تھی کہ وہ مکمل فتح حاصل کرنے کے باوجود رانی پدمنی اور راجہ رتن سنگھ کو لڑکھڑاتے قدموں سے اپنی بارگاہ میں داخل ہوتے نہیں دیکھ سکا تھا۔ پھر جب سلطان کا اضطراب حد سے بڑھا تو اس نے رام دیو کو اپنے خیمے میں طلب کرتے ہوئے کہا، تو نے 25 سال پہلے ہماری آمد اور فتح کی پیش گوئی کی تھی، مگر آج ہم پوچھتے ہیں کہ پدمنی اور رتن سنگھ کے بارے میں تیرا علم کیا کہتا ہے؟ رام دیو فوراً اپنی بوسیدہ کتاب لے کر حاضر ہوا، شکستہ اوراق میں کچھ دیکھتا رہا اور پھر کاغذ پر ذائچہ کھینچنے کے بعد بولا، فاتح عالم، ستاروں کی رفتار بتا رہی ہے کہ پدمنی آگ کے شعلوں میں جل کر دوسری دنیا کی طرف جا چکی۔ رتن سنگھ اپنی ایک خفیہ پناہ گاہ میں زندہ ہے جو کل کسی وقت ایک قیدی کی حیثیت سے آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گا۔ پدمنی چلی گئی ہماری اجازت کے بغیر؟ علاؤالدین کا لہجہ قہرناک تھا، مگر اس میں پوشیدہ شکست کے آثار کو محسوس کیا جا سکتا تھا۔ آج تک ایسا نہیں ہوا رام دیو، کیا ستاروں کی چالیں بدلی نہیں جا سکتی؟ اے سنسار کے وجیتا، ستاروں کی چال کو پرماتما کے سوا کون بدل سکتا ہے؟ رام دیو نے ڈرتے ڈرتے کہا، ہاں، آسمان کے فیصلوں کو بدلا نہیں جا سکتا۔ علاؤالدین نے اپنی ناکامی کا اعتراف کر لیا، پھر بھی ہم نے اس پر زندگی کے دروازے تو بند کر دیے، جو ہماری بارگاہ میں حاضر نہیں ہو سکتا اس سے جینے کا حق بھی چھین لیا جاتا ہے۔ علاؤالدین کے لہجے میں دولت و اقتدار کی بڑی خوفناک آگ تھی، جس کی لپٹیں دیکھ کر رام دیو لرزنے لگا۔ چند لمحوں تک سلطان خاموشی سے خیمے کی چھت کو دیکھتا رہا، پھر وہ دوبارہ رام دیو سے مخاطب ہو کر بولا، کیا دہلی کے سفیر نے پدمنی تک ہمارا حکم نہیں پہنچایا تھا کہ وہ سلطان کے شبستان میں داخل ہو کر پورے ہندوستان پر حکمرانی کرے؟ علاؤالدین نے غیر ارادی طور پر علی امیر آفریدی کا ذکر چھیڑ دیا تھا۔ رتن سنگھ کہتا تھا کہ ہمارا کوئی سفیر چتوڑ کے دربار میں داخل نہیں ہوا۔ آفریدی کا ذکر سن کر رام دیو ایک لمحے کے لیے سناٹے میں آ گیا، مگر دوسرے ہی لمحے اس کا عیار ذہن نئی کروٹ بدل چکا تھا۔ رتن سنگھ جھوٹ بولتا ہے فاتح عالم۔ رام دیو کا لہجہ انتہا سے زیادہ خوش آمدانہ تھا۔ وہ نوجوان سفیر چتوڑ آیا تھا اور اس نے آپ کا فرمان خاص بھی چتوڑ کے حکمرانوں تک پہنچا دیا تھا۔ علاؤالدین یک بیک مضطرب سا نظر آنے لگا۔ آفریدی یہاں آیا تھا؟ سلطان نے چونک کر پوچھا۔ پھر وہ کہاں چلا گیا؟ ہم بہت دن تک دہلی میں اس کا انتظار کرتے رہے، مگر جب کوئی اطلاع نہیں ملی تو ہم نے اپنی فوجوں کو یلغار کا حکم دیا کہ جن معاملات میں تحریر اثر انداز نہیں ہوتی ہم اس کا فیصلہ شمشیر سے کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر علاؤالدین جواب طلب نظروں سے رام دیو کی طرف دیکھنے لگا۔ رام دیو کے لیے یہی ایک موقع تھا جب وہ آفریدی کی طرف سے سلطان کے دل میں نفرتوں کا غبار بھر سکتا تھا۔ فاتح عالم کے تمام فیصلے دانش مندانہ صحیح، مگر دل کی سفارت کے لیے بلند کردار انسان کی ضرورت ہوتی ہے۔ شاید سلطان نے اس بے شرم نوجوان پر کچھ زیادہ ہی اعتبار کر لیا تھا۔ رام دیو نے شک کی زمین میں فتنہ انگیزی کا پہلا بیج بوتے ہوئے کہا۔ علاؤالدین کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ ہماری آنکھیں اتنا بڑا دھوکہ کھا سکتی ہیں؟ سلطان زمانہ، اس حقیر غلام کی زبان حقیقت کا اظہار کرنے سے عاجز ہے۔ رام دیو لرزنے لگا۔ کہہ دے کہ جو کچھ تجھے کہنا ہے کہ اس میں تیرا کوئی قصور نہیں۔ علاؤالدین کی تیز آواز اس طرح گونجی کہ رات کے سناٹے بھی کانپنے لگے۔ میں نے اپنی زندگی میں اتنا بد کردار، نمک حرام اور بے وفا شخص نہیں دیکھا سلطان۔ رام دیو نے علی امیر آفریدی کے بارے میں زہر اگلنا شروع کر دیا۔ اس نے شاہ والا کی اعلیٰ ظرفی کے قصیدے پڑھنے کی بجائے ایسی غلیظ باتیں اپنی زبان سے ادا کی کہ خلجی حکومت کی عظمتوں کا فلک بوس محل کسی غریب کی کچی جھونپڑی سے بھی زیادہ کمتر نظر آنے لگا۔ علاؤالدین کے چہرے کا رنگ آہستہ آہستہ بدلنے لگا، مگر اس کے ہونٹوں کو جنبش نہیں ہوئی۔ بس قہر رنگ آنکھوں کی جنبش سے رام دیو کو بیان جاری رکھنے کا حکم دے کر ہمتن گوش ہو گیا۔ رام دیو نے سر جھکا لیا اور لڑکھڑاتی ہوئی زبان میں کہنے لگا،
اس نے آپ کا خط دینے سے پہلے رانی پدمنی کو تنبیہ کی تھی کہ سلطان حرف انکار سننے کا عادی نہیں۔ جو عورت علاؤدین کے جذبات کا احترام نہیں کرتی اسے جبراً شبستان شاہی میں داخل کر لیا جاتا ہے، اور ایسی عورتوں سے دہلی کے محلات بھرے ہوئے ہیں۔ رام دیو کا لہجہ اس قدر سرد تھا جیسے کوئی سانپ اپنے شکار کو ڈس رہا ہو۔ علاؤدین کے دل و دماغ جلنے لگے تھے، اور اس ناشکر گزار آفریدی نے کیا کہا تھا؟ رام دیو کی گردن بدستور جھکی رہی، اور اس نے یہ بھی کہا تھا کہ جب سلطان اپنے حقیقی چچا کا سر کاٹ کر گلی گلی پھیرا سکتا ہے تو انکار کی صورت میں پدمنی بھی کوچا بکوچا کسی طوائف کی طرح نچائی جا سکتی ہے۔ یہ کہہ کر رام دیو نے ایک نظر سلطان کی طرف دیکھا۔ علاؤدین کے غصے کی آگ بھڑک کر بے قابو ہو گئی تھی۔ احسان فراموش نے گستاخی کی انتہا کر دی۔ رام دیو کا مقصد پورا ہو چکا تھا، لیکن پھر بھی اس نے پگھلے ہوئے لوہے پر آخری ضرب لگا کر اسے اپنی مرضی کے مطابق موڑنے کی کوشش کی۔ اگر وہ نافرمان سفیر شاہ والا پر یہ تہمت نہ تراشتا تو بہت ممکن تھا کہ پدمنی سلطان کے حرم میں داخل ہونے پر آمادہ ہو جاتی، لیکن ایک خاندانی عورت داشتہ کی حیثیت سے زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ یہی وہ اندیشے تھے جس نے پدمنی کو آپ سے ہمیشہ کے لیے بدظن کر دیا، ورنہ کون ایسی خاتون ہے جو ملکہ ہند کا تاج پہننا نہیں چاہتی؟ رام دیو علاؤدین کے سینے میں بھڑکتی ہوئی نفرتوں کی آگ کو عجیب عجیب انداز سے ہوا دے رہا تھا۔ تیرا مطلب ہے کہ اس بدکار آفریدی کی غلط سفارت نے ہمارے منصوبے کو خاک میں ملا دیا؟ علاؤدین کے لہجے سے انگارے برس رہے تھے۔ یقیناً فاتح عالم، رام دیو نے اپنا سر زمین پر رکھتے ہوئے کہا۔ اٹھ کے سجدہ گزاری کا وقت نہیں ہے۔ علاؤدین نے رام دیو کے سر پر ہلکی سی ٹھوکر مارتے ہوئے کہا، اپنا مذہب بیچ دینے والا عیار برہمن سیدھا ہو گیا۔ ہمیں بتا کہ ہمارے وقار کے پیراہن کو داغدار کرنے کے بعد وہ بدنہاد کہاں چلا گیا؟ رانی پدمنی اس گستاخ و بے ادب سفیر کو قتل کرا دینا چاہتی تھی، مگر ریاست کا مہامنتری وکرم سنگھ ایک ہوش مند انسان تھا۔ اس نے سیاسی تقاضوں کے پیش نظر آفریدی کو چتوڑ کے حکمرانوں کے قہر و غضب سے بچا لیا اور اپنے گھر لے گیا۔ رام دیو انتہائی جھوٹ کی آمیزش کے ساتھ گزرے ہوئے واقعات سنانے لگا۔ وکرم سنگھ نے سلطان کے سفیر کو محض اس لیے بچایا تھا کہ وہ دہلی واپس جانا نہیں چاہتا تھا۔ اسے آپ سے شدید نفرت تھی۔ اس نے کئی بار رانی پدمنی سے سیاسی پناہ حاصل کرنے کی درخواست بھی کی تھی۔ وکرم سنگھ بھی آپ کا بدترین دشمن تھا اور فاتح عالم کو سر دربار گالیاں دیا کرتا تھا۔ مہامنتری ہی نے رانی پدمنی اور راجہ رتن سنگھ کو یہ مشورہ دیا تھا کہ وہ آفریدی کی جان بخش دیں اور اس کے سلے میں شاہی سفیر حکومت خلجی کے کئی اہم فوجی راز ظاہر کر دے گا۔ رانی پدمنی کا غصہ کسی حد تک زائل ہو چکا تھا اور وہ آفریدی کی درخواست پر ابھی غور ہی کر رہی تھی کہ ایک عبرتناک واقعے نے حالات کا رخ موڑ دیا۔ آپ کا وہ نامہ بر صرف احسان فراموش ہی نہیں بلکہ ایک بد کردار نوجوان بھی تھا۔ اس نے وکرم سنگھ کی آوارہ مزاج بیٹی نرملا کو ورگلایا اور پھر ایک دن وہ دونوں رات کی تاریکی میں منتری بھون سے فرار ہو گئے۔ وکرم سنگھ رانی پدمنی کا حقیقی چچا تھا۔ ریاست کا ہر فرد اسے احترام کی نظروں سے دیکھتا تھا، مگر اس واقعے نے چوہان راجپوتوں کی آبرو کو مٹی میں ملا دیا۔ وکرم سنگھ اس صدمے کو برداشت نہ کر سکا اور بالآخر ایک روز اس نے خودکشی کر لی۔ علاؤدین کے ذہن میں نفرت و قہر کی آندھیاں سی اٹھ رہی تھی، لیکن اس نے اپنے سفیر کی بہرا روی کے افسانے کو پورے تحمل کے ساتھ سنتے ہوئے کہا، کیا چتوڑ کا حفاظتی نظام اس قدر ناقص ہے کہ دو مجرم عاشق کتنی آسانی کے ساتھ فرار ہو سکتے ہیں؟ ریاست کے سرحدی انتظامات تو اپنی جگہ درست تھے، لیکن چتوڑ کی بعض رازدار شخصیتوں کا خیال ہے کہ وکرم سنگھ کے محل میں کوئی خفیہ سرنگ موجود ہے۔ اسی سرنگ کے ذریعے وہ دونوں فرار ہوئے ہیں۔ رام دیو نے اپنی من گھڑت کہانی میں نئی رنگ آمیزی کرتے ہوئے کہا، کیا رتن سنگھ اور پدمنی نے ان دونوں کو تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی؟ سلطان علاؤدین نے ایک اور سوال کیا۔ رام دیو چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا، پھر اسے مجبوراً سچ بولنا پڑا۔ رتن سنگھ نے آفریدی اور نرملا کی جستجو میں منتری بھون کو آگ لگا دی، مگر اس سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوا۔ سرنگ کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ اس طرح اہل چتوڑ کو یقین کر لینا پڑا کہ دونوں ریاست کی سرحدوں سے بہت دور جا چکے ہیں۔ علاؤدین کی پیشانی لکیروں سے بھر گئی تھی اور اس کا چہرہ سرخ لوہے کی طرح تپنے لگا تھا۔ یکایک سلطان نے ہاتھ کے اشارے سے رام دیو کو نکل جانے کے لیے کہا اور پھر خلوت ہوتے ہی اس کے ذہن میں ملک کافور کے الفاظ ابھرنے لگے۔ سلطان کے محبوب غلام نے کہا تھا، آفریدی شاہ والا کو محسن جلال الدین خلجی کا قاتل کہتا ہے اور ایک قاتل کے سایہ اقتدار میں رہنا پسند نہیں کرتا، اس لیے اس نے اپنی ماں اور بہن کو ہانسی روانہ کر دیا ہے کہ موقع ملتے ہی انہیں بھی چتوڑ بلا لے اور سلطان کی حدود مملکت سے دور چلا جائے۔ رام دیو اور ملک کافور کے بیانات میں ایک بات مشترک تھی کہ آفریدی علاؤدین خلجی کو محسن کچھ سمجھتا ہے اور اس کے اقتدار کو غاصبانہ قرار دیتا ہے۔ سلطان کو رام دیو کے بیان پر اعتبار آ گیا کہ وہ سینکڑوں میل دور رہتے ہوئے بھی اسی بات کو دہرا رہا تھا جو ملک کافور نے قصر ہزار ستون کے شاہی عشرت قدے میں کہی تھی۔ حالانکہ چتوڑ کے منافق جادوگر نے اس مشہور واقعے کی طرف اشارہ کیا تھا جس سے ہندوستان کی اکثریت باخبر تھی۔
جب علاؤدین نے اپنے چچا کے کٹے ہوئے سر کو اودھ کی گلی گلی میں پھرایا تھا تو چتوڑ کے حکمران اس واقعے کو کس طرح فراموش کر سکتے تھے؟ رام دیو نے علاؤدین کی صفاقی کے اسی افسانے کو آفریدی سے منسوب کر دیا تھا تاکہ شاہی سفیر سلطان کی نظروں سے گر جائے اور اس طرح اس کا انتقامی جذبہ تسکین پا سکے۔ اب یہ آفریدی کی بد نصیبی تھی کہ وہ سفارت کی اعلیٰ ترین مثال قائم کرنے کے باوجود علاؤدین کی نفرتوں کا ہدف بن گیا۔ سلطان اپنے خیمے میں تنہا تھا اور شدید عالم غضب میں بول رہا تھا، ہم نے تجھے زمین کی پستیوں سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک پہنچایا، مگر تیری نمک حرام فطرت نے ہماری نوازشات کی قدر نہ کی۔ اب تو سمجھتا ہے کہ چتوڑ سے فرار ہو کر ہمارے حلقہ اثر سے نکل جائے گا؟ نہیں، خدا کی قسم ہرگز نہیں۔ ہم رتن سنگھ کے قضیے سے نجات حاصل کر لیں، پھر تجھے دیکھیں گے کہ تو کہاں تک بھاگ سکتا ہے، اور کچھ دن اپنی مجرمانہ سانسیں پوری کر لے۔ احسان فراموشی اور ناشکر گزاری کے مجرموں کو سلطان کے دستے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا۔